नाज़रीन, खान साहब को पाकिस्तानी सियासत से माइनस करने वाले अब खुद सियासी मंजरनामे से माइनस होने वाले हैं, जिसकी तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं और दरीना इकदाम भी हो गए। जिन्होंने शहबाज शरीफ की सियासत को कंधा दिया था, वही कंधे अब हटने वाले हैं और मुल्क की सियासत में अब एक ऐसी तब्दीली आने वाली है जिसकी तैयारियां न सिर्फ खान साहब ने कर ली है बल्कि सियासी गुरु भी दोबारा मुतहरिक हो गए हैं। जबकि नवाज शरीफ जो वतन वापस आकर दोबारा अपनी सियासत चमकाना चाहते हैं, इनका बंदोबस्त भी कर लिया गया। लेकिन यहाँ जो गौर तलब सवालात हैं वो ये हैं कि क्या पीडीएम में अब नाम निहाद इत्तेहाद नहीं रहा? एमकेएम के बाद कौन सी सियासी जमात अब इत्तेहादी टोले को टफ टाइम दे रही है? क्या पीडीएम टूटने वाली है? क्या पीडीएम की नाकामी के पीछे एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है या फिर शहबाज शरीफ ने किसी ताकतवर से हाथ मिला लिया है? सदर आरिफ अलवी ने इम्पोर्टेड सरकार के खिलाफ क्या बड़ा कदम उठा लिया? वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि आसिफ ज़रदारी खुद को सियासी मंजरनामे में लाने के लिए बड़ा कदम उठा लिया। शहबाज शरीफ परेशान, सदर ममलिकत ने भी इम्पोर्टेड सरकार को घेर लिया। इमरान खान की मकबूलियत से खौफजदा नून लीग का खतरनाक हरबे इस्तेमाल करने का फैसला। पीडीएम में इख्तलाफात बढ़ गए। हल्का बंदियों पर एमकेएम के बाद एक और सियासी जमात ने भी हुकूमत से अलहदा होने की धमकी दे दी। नाज़रीन, नया साल क्या शुरू हुआ? इम्पोर्टेड सरकार की तो सारी चालें, सियासी तदबीरें, मुशावरतें उल्टी पड़ती जा रही हैं। इमरान खान को शिकस्त देने के जुनून ने शहबाज शरीफ को इस इक्तदार में तनहा कर दिया है। सिर्फ यही नहीं, लंदन में बैठे नवाज शरीफ और बिलावल हाउस में बैठे सियासी गुरु की भी सियासत को ग्रहण लगता जा रहा है और इतलात हैं कि ज़रदारी साहब ने खुद को सियासत में इन रखने के लिए शहबाज शरीफ को धोखा देने का इरादा कर लिया है। लेकिन क्या आसिफ ज़रदारी पीडीएम से अलग होकर अपने सियासी मुकाम दोबारा हासिल कर सकेंगे? शहबाज शरीफ से इत्तेहादियों को क्यों गिले शिकवे होने लगे हैं? सदर आरिफ अलवी ने अब इम्पोर्टेड सरकार के किस हुक्मनामे पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। वीडियो में यह भी डिस्कस किया जाएगा कि नून लीग को 440 वाट का झटका। एमकेएम के बाद पीपल्स पार्टी ने भी फैसला कर लिया। सिंध हुकूमत ने बात मान ली। इमरान खान की पार्टी तर्जुमानों को हिदायत, अवाम को मुतहरिक करने का फैसला। एमकेएम और पीपल्स पार्टी की अहम बैठक। बिलावल हाउस में क्या हो रहा है? अहम खबर आ गई। पीटीआई के पार्टी तर्जुमान की अहम मुलाकातें जारी। बड़े फैसले मतवक्के। पीडीएम मुश्किल का शिकार। शहबाज हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू। अगला हफ्ता अहम करार। साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी मुस्तकबिल के सियासत के लिए सरगर्म हो गए। कराची में हल्का बंदियों के मामले पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। नाज़रीन, शहबाज शरीफ का वज़ारत उज़्मा पर बराजमान होना ना ही पीडीएम के लिए खुश आइन साबित हो रहा है और ना ही नून लीग समेत बाकी सियासी जमातों के लिए। लेकिन हाँ, खान साहब के लिए ये बात खुश आइन है कि बरसों पाकिस्तान की सियासत पर राज करने वाली जमात अब आखिरकार अवाम के सामने बेनकाब हो रही है। इत्तेहादी जमातें शहबाज शरीफ से खाइफ क्यों हो रही हैं? इस पर बात करने से पहले क्यों ना हम आपको मफाहमत के बादशाह ज़रदारी साहब के बारे में बता दें, जो खुद को पीडीएम से अलग करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने वाले हैं। इतलात हैं कि साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी मुस्तकबिल के सियासत के लिए सरगर्म हो गए। बाप पार्टी के 3, पीटीआई के 1 रुकन सूबाई असम्बली की पीपल्स पार्टी में शमूलियत गैर मामूली वाक़या करार दिया गया। नवाज शरीफ ने एमकेएम के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए आसिफ ज़रदारी के साथ राब्ता किया है। ज़राए के मुताबिक आसिफ ज़रदारी की सियासी जोड़ तोड़ के लिए मुतहरिक होने को हुक्मरान इत्तेहाद का एतमाद हासिल है। बाप पार्टी के 3 अरकान बलूचिस्तान असम्बली मीर ज़हूर बलीदी, मीर आरिफ जान, महमूद हसनी, मीर सलीम खोसू और पीटीए के मीर नेमतुल्लाह ज़ाहरी की आसिफ ज़रदारी से मुलाकात के बाद पीपल्स पार्टी में शमूलियत को मुस्तकबिल के सियासत के हवाले से इंतहाई गैर मामूली वाक़या करार दिया जा रहा है। माजी में भी सियासी तब्दीलियों का आगाज बलूचिस्तान से होता था, जबकि इस बार भी 4 मुंतखब मेंबरान सूबाई असम्बली की पीपल्स पार्टी में शमूलियत भी बलूचिस्तान से हुई है। दूसरी जानब पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली नासिर मूसा ने जेयूआई में शमूलियत का फैसला किया है। नासिर मूसा जई का कहना है कि आइंदा हफ्ते मौलाना फजल रहमान की मौजूदगी में शमूलियत का बाकायदा ऐलान करूंगा। नाज़रीन, उधर आवाम को महंगाई की दलदल से निकालने का नारा लिए बरसर इक़्तिदार आने वाले शहबाज शरीफ के अब बुरे दिन शुरू हो गए, क्योंकि इतलात कुछ यूँ है कि एमकेएम के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वज़ीर आज़म के रवैये से नाला है। हुकूमत के इत्तेहादियों के बीच दूरियां बढ़ने लगी हैं। पीपल्स पार्टी वज़ीर आज़म से जेयूआई को ज्यादा अहमियत दिए जाने पर नाला है। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने क़यादत को वज़ीर आज़म के खिलाफ शिकायत के अंबार लगा दिए, क्योंकि पीपल्स पार्टी क़यादत पर वज़ीर आज़म को पार्टी तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करने के लिए दबाव है। पीपल्स पार्टी ज़ाये के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी को मुकम्मल नज़रअंदाज किया जा रहा है। वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी अरकान के तरक्याती मनसूबों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, जबकि जेयूआई को दीगर इत्तेहादियों की निस्बत ज्यादा नवाजा जा रहा है। वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी की वजारतों के मनसूबों को यकसर नजरअंदाज कर रहे हैं और वजारतों के मनसूबों के इफ्तिताह पर पीपल्स पार्टी के वजीर को दावत नहीं दी। वज़ीर आज़म ने जेयूआई की दावत पर गुज़श्ता माह 2 बार
ڈی آئی خان کا دورہ کیا اور وزیر اعظم کے دورہ ڈی آئی خان میں پیپلز پارٹی کی نمائندگی نہیں تھی، جبکہ وزیر اعظم کے دورہ منگلا ڈیم کے دوران خورشید شاہ موجود نہیں تھے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کی قیادت نے مشورہ دیا کہ وزیر اعظم کو بتائیں اتحادی حکومت ہماری مرہون منت ہے، جس پر بلاول بھٹو نے پارٹی رہنماؤں کو وزیر اعظم سے معاملہ اٹھانے کی یقین دہانی کروائی۔ پیپلز پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت پیپلز پارٹی کو کم اور چھوٹے ترقیاتی منصوبے دے رہے ہیں، جبکہ وزیر اعظم کے پی میں جی آئی کو پیپلز پارٹی پر فوقیت دے رہی ہے۔ ناظرین، صدر مملکت نے اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ترمیمی بل بغیر دستخط کے واپس کر دیے۔ صدر مملکت عارف علوی نے اسلام آباد کے لوکل گورنمنٹ بل پر اعتراض اٹھا دیا۔ صدر مملکت نے دستخط کیے بغیر بل حکومت کو واپس بھیج دیا۔ صدر مملکت نے آئین کے آرٹیکل 75 کی شق B1 کے تحت ترمیمی بل واپس کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ بل کی منظور کرنے سے بلدیاتی انتخابات میں مزید تاخیر ہوگی۔ صدر عارف علوی کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کے غلط اقدامات کے باعث اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن نہیں ہو سکے۔ عجلت میں اٹھائے گئے اقدامات سے انتخابی عمل میں 2 بار تاخیر ہوئی۔ بل منظور ہونے سے بلدیاتی انتخابات میں مزید تاخیر ہوگی، جو جمہوریت کے لیے ٹھیک نہیں۔ جبکہ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان نے نواز شریف اور عمران خان سے متعلق بڑی پیشگوئی کر دی۔ اپنے ویڈیو بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کو سندھ یا بلوچستان کی جیلوں میں دیکھ رہا ہوں، ان کا کوئی مستقبل نہیں، ان پر مصیبتیں منڈلاتی رہیں گی۔ انہوں نے پیشگوئی کی کہ نواز شریف اسی سال 2023 میں وطن واپس آئیں گے۔ نیا سال پیپلز پارٹی کے لیے بہتر ہے۔ پارٹی کو دیگر صوبوں میں مضبوط ہوتا دیکھ رہا ہوں، مگر جیسے پہلے چلتا تھا ایسے ہی چلتا رہے گا۔ مزید معاشی مسائل سامنے آئیں گے۔ منظور وسان نے کہا کہ عمران خان کو کچھ اداروں نے بنایا تھا، اب وہ ان کے ساتھ نہیں ہے۔ جو لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں وہ علیحدگی اختیار کر کے دوسری پارٹی بنائیں گے یا پرانی پارٹیوں میں واپس جائیں گے۔ ناظرین، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی ہے۔ استعفوں کی منظوری اور دیگر اہم معاملات پر اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی ملاقات ختم ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ ملاقات بے نتیجہ رہی اور اسپیکر نے پی ٹی آئی کے تمام اراکین کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی وفد پر واضح کر دیا کہ اراکین کے استعفے آئین اور اسمبلی قواعد کے مطابق ہی منظور کیے جائیں گے۔ یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے استعفوں کی منظوری کے معاملے پر پی ٹی آئی وفد کو بلایا تھا، جس پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی قیادت میں پی ٹی آئی وفد نے راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کی تھی۔ اس ملاقات میں پی ٹی آئی وفد نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے استعفے کسی انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں دیے کہ ایک ایک کر کے بلایا جائے، ہم نے اجتماعی استعفے اس لیے دیے ہیں کہ عام انتخابات کی راہ ہموار کی جائے۔ ناظرین، ادھر عمران خان نے ملک میں عام انتخابات کے لیے جو اہم ترین سٹیپ لیا، اس نے شہباز حکومت کو چکرا کر رکھ دیا، کیونکہ یہ بات پی ڈی ایم کو واضح ہو گئی ہے کہ اسمبلیاں بھی تحلیل ہوں گی اور عام انتخابات بھی جلد ہی ہوں گے، اس لیے ٹیکنوکریٹ حکومت آنے کا شور مچایا جا رہا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سابق وزیر اعظم اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ موجودہ حکومت نے افغانستان سے واپس آنے والے طالبان پر توجہ نہیں دی، جو دہشت گردی کی تازہ لہر کی وجہ ہے۔ ترکی کے اسکالر اور طلباء سے آن لائن گفتگو میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان نے کہا کہ پاکستانی طالبان اور افغانی طالبان میں فرق ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوویت یونین کے خلاف جنگ میں افغان طالبان کا ساتھ پاکستانی پشتونوں نے دیا، اس وقت ان سے کہا گیا کہ یہ جہاد ہے، کیونکہ یہ بیرونی حملہ آوروں کے خلاف ہے۔ ناظرین، عمران خان کا ڈنڈا آخر کار وہ کام کر ہی گیا جس کا اتحادی سرکار کو ڈر تھا۔ اپنی طرف سے پی ڈی ایم نے بڑا سنبھل کر ہر قدم اٹھایا، لیکن ان کی اتنی نزاکت ہی ان کو لے ڈوبی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ عمران خان کو واپس اسمبلی میں لانے کے لیے ان کے تمام مطالبات کو مانا جا رہا ہے۔